अगर अपने बेटे की शादी करनी है, निकाह करना है, तो कोशिश करो इस्लाम के मुताबिक मस्जिद के अंदर निकाह होवे। हुण किन्नियां शादियां तुसां भी सारी जिंदगी हो गई वेखियां, असां भी वेखियां ने, किन्ने क निकाह वेखे जे मस्जिद च हुंदे। बाबा जी अगर बाप चाहे तो कर नहीं सकता, जिन्हें सारी जिंदगी अपने पुत्रा नूं कमाया, जवान किया, आखे पुत्र तेरा मैं निकाह मस्जिद च करवाना है, कोई ढोल टमक्का नहीं होएगा, कोई कंजरखाना नहीं होएगा। औलाद किवें? ते जे बाप खुद आप ही जाके आखे मैं साई दे आया खुसरिया नूं, मैं साई दे आया फलाणिया नूं, तो फिर उस घर के अंदर तबाही होनी है, फिर उस घर के मुआशरे की तबाही होनी है। यह नस्ल जी आने वाली है ना तबाह हो जानी है। ऐसियां रस्मां ब्याह शादी के अंदर असां कढ़ लियां ने जिन्हां दा इस्लाम नाल तल्लक ही कोई नहीं। हुण इधर वेखो, दूल्हा जांदा ना जी बरात है, चलो जी मस्जिद च दूल्हे नूं लै जांदे ने, जाके 2 नफल पढ़ के आओ। विचारे ने कभी 5 नमाज़ां पढ़ियां कोई नहीं, तो अज उन्होंने नफल पे पढ़ाते हैं मसीते वाड़ के। तो कई बार बेचारे ऐसे भी दूल्हे होंगे ने जिन्हें वुजू भी कोई नहीं किया होंदा। मैं सही पे आंदा जे, वुजू भी कोई नहीं, तहारत भी कोई नहीं, मसीते आए ने, माला पाई है, वो शेरवानी पाई, अल्लाह अकबर कह के नफल पढ़ के, ते नाल कैमरे वाला वीडियो पे बनाता भी नफल किवें पे पढ़दा है। तसव्वुर करो जरा क्या कैसा तमाशा लाया गया है। एक इबादत नूं, निकाह सुन्नत रसूल सी, इस्लाम नूं पुछना सी, शरीयत नूं पुछना सी भी निकाह किवें करना है, निकाह के अंदर केड़ी चीज़ हलाल है, केड़ी चीज़ हराम है। लेकिन असी खुद मुश्किल कीता है। 10-10 लाख 20-20 लाख रुपया असी लाने हैं ब्याह शादियां ते। निकाह तो बड़ा आसान सी। निकाह ते हज़रत मौला अली का जो निकाह होया, किन्ने मीर सन मौला अली, किन्ना हक महर दिता, तो मुख्तसर निकाह किया। कोई एडा लम्मा चौड़ा तो काम ही कोई नहीं जिड्डा असी बना लिया, मुश्किल बना लिया। शादियां दे उत्ते, विआहां दे उत्ते जिहड़ियां गैर इस्लामी रसूमात कीतियां जांदियां ने, जिन्हां दा इस्लाम नाल तल्लक कोई नहीं, क्या वो जायज़ ने या नहीं जायज़, क्या करनियां चाहिदियां ने नहीं करनियां चाहिदियां। असी राती भी एक शादी का प्रोग्राम सी, तो उत्थे ओहदे बेटे की मेहंदी सी, तो उन्हें मेहंदी के उत्ते ना महफिल रखी सी। की रखी? महफिल। तो मैं उत्थे भी एक गल की कि शादियां का जिहड़ा प्रोग्राम है ना अजकल, वेखो दिन ब दिन, वेखो तुसी दिन ब दिन बेहयाई उरूज भी पकड़ती है। बेहयाई बहुत ज़्यादा होती जा रही है साढ़े घरों के अंदर, साढ़े मुआशरे के अंदर, साढ़िया ब्याहां शादियां के अंदर, हर पासे ही बेहयाई आम हो रही है। तो मैं उत्थे उन्होंने एक गल की थी, तो मैनू बंदा भी दसदा पिया सी, कहंदा कि कारी साहब जो मैं क्या ना कि मैं अपने बेटे की मेहंदी ते तेल की जिहड़ी रस्म होंदी है, मैं उस मेहंदी की रस्म ते तेल की रस्म ते मैं नबी पाक की महफिल सजानी। की करना है? हजूर का जिक्र करवाना है, अल्लाह का जिक्र करवाना है, कुरान पढ़िया जाए, जिक्र किया जाए। तो कहंदा कि मेरे सक्के भरा, सक्के मेरे सक्के भरा मेरे खिलाफ हो गए। उन्हें कहा भी ये भा तू केड़ा काम कर लगा, मैं शादी के उत्ते असां ते क्या सी खुसरे बुलावांगे जनाबे वाला, फिर वो बकायदा तौर पर सारा निज़ाम किया जाता है, बगैरती की जाती है, फिर घोड़े मंगा के डांस किया जाता है। अगले दिन एक बंदा मैनू पे दसदा सी, कहंदा जी अगले दिन उन्हें एक गुलूकार बुलाया मेहंदी दे उत्ते ना, गाने बजाने वाला बंदा बुलाया बड़ी दूरों उन्होंने, कि जी असी खुशी करनी, साढ़े पुत्र का विआह है, साढ़े पुत्र की शादी है, असी इस्लाम तो दूर होंदे जा रहे हैं। साड़ियाँ नस्लां जड़ियां ना, छोटे छोटे बच्चे, इन्हों कोई इस्लाम का पता नहीं भी इस्लाम की चीज़ है, इन्हों कोई पता नहीं भी शरीयत की है, इन्हों कोई पता नहीं भी पाक किमें होना है, इन्हों कोई पता नहीं भी इस्लाम का रस्ता, दीन का रस्ता की है। बाबा जी जो शादियां तो भी गुलूकारा ने होना, सिंगरां ने होना, गाने बोलने ने, नाच वालिया ने नाच करना है, तो डांस करना है, तो इन्होंने बच्चों ने डांस वेखना है। तो मैनू ईमानदारी ना दसो, ये बच्चे कल नूं अपनी शादी ते महफिल करवाण देणगे? कदी भी नहीं। इन्हां दा ज़हन ही नहीं बनिया, इन्हों शऊर ही नहीं मिलिया, इन्हों किसी दसिया ही नहीं। गुलूकार बुलाया, तो गुलूकार उत्ते तवज्जो करियो, जिहड़ा गुलूकार से ना गाने बोलने वाला, उन्होंने बुलाया एडी दूरों, बुला के मैरिज हाल च प्रोग्राम बकायदा किया, दावत दी गई वे असी गाने बोलने वाले नूं बुलाया, तो सारे आओ, तो मैरिज हाल फुल हो गया। मैं तुहानूं एक गल दसां, अज दे लोग जिहड़े ना बेहयाई की तरफ ज़्यादा जाते जे, तो नेकी की तरफ थोड़े जाते जे। जिधर नेकी का काम होवे ना, लोग आने साढ़े को टाइम ही कोई नहीं।
گلوکار بلایا، گانے بلان والا انہوں نے اپنے بیٹے دی شادی تے بلایا. وہ باپ کا دا یار جہاں اپنی اولاد تے کنٹرول نہیں، جڑا آکھے نہیں پتر میں انج نہیں ہون دینا تے اولاد آکھے نہیں ابا اساں انج ہی کرنا، تے پھر وہ پیو تے نہ ہویا، وہ پھر والد تے نہ ہویا، پھر وہ دی کوئی حیثیت نہیں اس گھر دے اندر. جو دا باپ دا فیصلہ وہ اٹل فیصلہ ہے، جو والد دا فیصلہ وہ اٹل فیصلہ ہے. اولاد جو مرضی بھی کرے انہوں کہ نہیں پتر میں نہیں انج ہون دینا، کی کر لو گے؟ اولاد نے کی کرنا ہے؟ تے جے باپ ہی نال بغیرت ہو جائے، جے والد ہی نال ہو جائے نہیں نہیں انہوں نہیں بلانا، وہ سنگر نو بلانا ہے. انہاں کیا وہ مینوں قاری صاحب گل پہ سنا دے سن اس علاقے دے، کہندے نے قاری صاحب ویکھو ساڈی بے حسی مسلماناں دی ویکھو، ویسی نا دے مسلمان رہ گئے اور کام مسلمان والے کوئی نہیں. 7 لاکھ روپیہ کنا 7 لاکھ روپیہ گھر والوں نے رشتے داراں نے جڑے مہمان خصوصی بلائے سن انہاں اس گانے بولن والے تے 7 لاکھ روپیہ سٹ چھڑیا. کنا 7 لاکھ روپیہ سٹ چھڑیا. تے کہندا جدوں نکاح دی واری آئی نا تے مینوں پوچھدے نے مولوی صاحب تواڈے کنے نے؟ میں کہیا 4000 روپیہ. کہندا مولوی صاحب اینے پیسے؟ اینے پیسے تسی دین ویچدے ہو، تسی نکاح پڑھان دے بھی پیسے لیندے ہو، تسی تقریراں کرن دے بھی پیسے لیندے، اینے پیسے؟ آندا میرا تے دل کردا میں جُتی لاواں تے تیرے سر 'چ 2 ماراں. وے کنجرو راتی جڑا 7 لاکھ روپیہ سٹیا جے او کس کھاتے گیا؟ او تانوں چبھیا نہیں. تے جڑا امام مسجد نو جڑا قاری صاحب نو 4000 روپیہ نکاح پڑھان دا دے رہے نے انہاں نو سارے نو پہ چبھدا ہے. سارے پہ آندے نے مولوی صاحب اینے پیسے، قاری صاحب اینے پیسے، نکاح دے پیسے. تے میں کہیا او جڑا جے او باپ نو ثواب پہنچان واسطے بلایا سا جے، ماں نو ثواب پہنچان واسطے بلایا سا جے، جدے تے 7 لاکھ روپیہ سٹ چھڑیا، 8 لاکھ روپیہ سٹ چھڑیا تے فائدہ بھی ہویا. اچھی بولو فائدہ بھی ہویا. تو انہیں کہا مینوں 4000 دین لگے سارے دکھ پہ، سارے پریشان ہو گئے. اینے پیسے اوتھے اینے سٹ چھڑے. پھر اگوں کی ہو گیا جی دودھ کٹی. اے بھی آ گئی نویں رسم اسلام دے اندر، دودھ کٹی. سالیاں دودھ کٹی لے کے آ رہی ہیں، دوسری دودھ کٹی لے کے آ رہی ہیں. پھر اے بھی رسم اینے پیسے دیو جی. پھر اگلی ایک نویں رسم نکل گئی ہے جی ابوہ ٹکائی آ گئی ہے جی. دلہا جدوں میرج ہال چ جاندا ہے نا تو کڑیاں اگے جا کے ساڑیاں ماواں بھੈਣਾں بیٹیاں اگے کپڑا پھڑ کے جی اسی نہیں جان دینا سانوں اینے پیسے دیو. ساریاں رسماں غلط اور اسلام دے خلاف. پھر جدوں وہی دلہا دلہن گھر ہوندے نے تے ماں کی کردی انہاں دے اتوں دی نا پانی دے کوئی دودھ پتہ نہیں کہیں جے پھیرے لواندی ہے تے کدی کہندی توں پی تے کدی کہندی توں پی. اے ہندوانہ رسم جے. تسی یوٹیوب نیٹ تے ریسرچ کر کے ویکھو ہندوؤں دی شادی کٹ کے ویکھو. اے جڑی اتوں دی پھیرے لواندی بھی ہے نا ماں تے ساس، اے ہندوانہ رسم جے. اے راہ ڈکنا ہندوانہ رسم جے. اے دا اسلام نہ تعلق کوئی نہیں. اس واسطے اگر اپنے بیٹے دی شادی کرنی ہے، نکاح کرنا ہے تو کوشش کرو اسلام دے مطابق مسجد دے اندر نکاح ہوئے. ان کنیاں شادیاں تساں بھی ساری زندگی ہو گئی ویکھیاں اساں ویکھیاں کنے ک نکاح ویکھے جے مسجد ہوندے. بابا جی اگر باپ چاہے تو کر نہیں سکتا؟ جنہیں ساری زندگی اپنے پتروں کو کمایا جوان کیتا ہے وہ آکھے پتر تیرا میں نکاح مسجد کروانا ہے. کوئی ٹول ٹمکا نہیں ہوئے گا، کوئی کنجر خانہ نہیں ہوئے گا. اولاد کیویں؟ تے جے باپ خود آپ ہی جا کے آکھے میں سائی دے آیا خسریاں نو، میں سائی دے آیا فلانیاں نو، تے پھر اس گھر دے اندر تباہی ہونی ہے، پھر اس گھر دے معاشرے دی تباہی ہونی ہے. اے نسل جڑی آن والی ہے نہ تباہ ہو جانی ہے. ایسیاں رسماں بیاہ شادی دے اندر اساں کڈ لیاں نے جنہ دا اسلام نہ تعلق ہی کوئی نہیں. ہوں ادھر ویکھو دولہا جانا ہے نا جی برات ہے، چلو جی مسجد چ دولہے لے جاندے نے جا کے 2 نفل پڑھ کے آؤ. بیچارے نے کدی 5 نمازاں پڑھیاں کوئی نہیں تے اج انہوں نفل پہ پڑھاندے نے مسیتے واڑ کے. تے کئی باری بیچارے ایسے بھی دولہے ہوندے نے جنہاں وضو بھی کوئی نہیں کیتا ہوندا. میں صحیح پہ آندا جے؟ وضو بھی کوئی نہیں، طہارت بھی کوئی نہیں، مسیتے آئے نے مالا پائی ہے وہ شیروانی پائی اللہ اکبر کہہ کے نفل پڑھ کے تے نال کیمرے والا ویڈیو پہ بناتا بھی نفل کیویں پہ پڑھدا ہے. تصور کرو ذرا کہ کیسا تماشا لایا گیا ہے. ایک عبادت نو نکاح سنت رسول سی، اسلام نو پوچھنا سی، شریعت نو پوچھنا سی بھی نکاح کیویں کرنا ہے، نکاح دے اندر کیڑی چیز حلال ہے کیڑی چیز حرام ہے. لیکن اسی خود مشکل کیتا ہے. 10 لاکھ 20 لاکھ روپیہ اسی لانے ہیں بیاہ شادیاں دے. نکاح تے بڑا آسان سی. نکاح تے حضرت مولا علی دا جدو نکاح ہویا کنے میر سن مولا علی، کنا حق مہر دیتا تے مختصر نکاح کیتا. کوئی ایڈا لمبا چوڑا تے کام ہی کوئی نہیں جڈا اسی بنا لیا، مشکل بنا لیا.